मखलूकातों के इंसान दे हो खालिक दफन मेरा जमा जाना दे अशरफ मखलूकातों के इंसान दे ओ खालिक दफन मेरा जमा जाना दे खुदे बाप तारसी दिन देता हुसन अरमानिस्तान दे न ये तुरा न लहकरों न लंगरस्ता देर आते अक्सरे के कदरदान देर आते अक्सरे के कदरदान दे दत्ता पुशुंडो च मुस्कारा शे नो अरमानु नो ताम सारा शे दत्ता पुशुंडो च मुस्कारा शे नो अरमानु नो ताम सारा दत्ता पुशुंडो च मुस्कारा शे नो अरमानु नो ताम तराजे नन खो पहरा की सगड़ तराजे नन खुद खुदाया खाम खारा सोग दे धर तप झड़ा राशि मन ताम सारा शी सोग दे धर तप झड़ा राशि मन ताम सारा शी दत्ता पुष्प च मुस्कारा शी मन ताम सारा शी फिक्र दा अशना राशि
کومه پښتو ده کومه پښتو ده کومه پښتو ده چې خالي شړې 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 څوک دې چې درته په ژړا کدا پتارا شیمړو ارمانونو تام تارا شي چې د پد کدا پتارا شي مړو ارمانونو تام سارا شي